अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कमरुज़्ज़मान खां और आप देख रहे हैं तबक़ाती कशमकश। आज फिर हम उसी इशू पे बात करेंगे जिस पे हमने कल बात की थी। उसके कुछ ऐसे अहम पॉइंट्स हैं जिनको डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है, और ख़ास तौर पे कि इस मसले का परमानेंट हल क्या है या मुमकिना तौर पे इस पे काबू कैसे पाया जा सकता है। और कुछ एतराज़ात भी हैं जिस पे हम बात करेंगे। बहुत संगीन किस्म के एतराज़ात हैं, और इस मौजू को दबाने के लिए या इस मौजू के संगीनी को कम करने के लिए या जो वजन है उसको इधर उधर करने के लिए। तो सबसे पहले ये गुजारिश है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसको सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को भी दबा दें ताकि मेरी गुफ्तगू आप तक पहुंचती रहे। और आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो पे भी इसे देखने के बाद अगर ये आपको पसंद है इसे लाइक करें, और इस पे अगर इख्तिलाफ हो या इत्तेफाक हो तो कमेंट जरूर करें। एक अहम पॉइंट ये उठाया गया है कि वो स्टूडेंट्स जो नंबर लगवाने के लिए हरासगी का शिकार होती हैं वो भी बराबर का शरीक जुर्म है वो, और अगर सजा देनी है तो फिर दोनों फ्रीकैन को दी जाए। तो ये पॉइंट है, और इसके बाद एक और पॉइंट है जिसपे बात की जा रही है कि जो फीमेल तालबात हैं उनको बिल्कुल सेपरेट कर दिया जाए। और एक और बात की जा रही है, और बात नहीं की जा रही बल्कि उसको मिस हैंडल किया जा रहा है कि इस्लामिया यूनिवर्सिटी के इस स्कैंडल को ड्रग स्कैंडल बना के पेश किया जा रहा है। और अब जितनी भी इन्वेस्टिगेशन या पुलिस का जो मौक़िफ़ है वो असल मसले से तवज्जो मबजूल कराने के लिए एक सेकेंडरी मसला जो यकीनी तौर पे मसला होगा और है जो मंशियात का, तो उसको ज़्यादा एलेबोरेट किया जा रहा है। अब ये तीनों जो पॉइंट्स है इसमें जो पहला पॉइंट है उसको हम डिस्कस करते हैं कि अगर किसी एक शख्स को, पुरअमन शख्स को जिसने कभी जिंदगी में जुर्म ना किया हो, उसकी कन पट्टी पे पिस्टल रख के उससे कोई जुर्म कराया जाए तो क्या उसको शरीके जुर्म करार दिया जा सकता है? और यूनिवर्सिटीज के मामलात पे या मेडिकल कॉलेजेस के मामलात पे ऐसी फिजा जो पैदा की गई है, ऐसा दबाव जो पैदा किया गया है, ऐसा इख्तियार जो असातिज़ा को दिया गया है जिसमें वो पर्चा भी खुद बनाते हैं, उसकी जांच पड़ताल भी खुद करते हैं, उस पर मार्क्स भी खुद लगाते हैं और फेल पास भी खुद करते हैं। इस इख्तियार के होते हुए जो एक प्रेशर, दबाव या एनवायरनमेंट पैदा किया गया है, अगर ये एनवायरनमेंट ना होता तो क्या फिर कोई किसी तालबा को किसी तौर पे खुद या मजबूर करके इस साइड पे ले जाया जा सकता था? यकीनन इसका जवाब नफी में है। तो एक मखसूस एनवायरनमेंट अगर खत्म कर दिया जाए तो ये सारे मसाइल खत्म हो सकते हैं कि वो इख्तियार वापस ले लिया जाए जो फिजा खौफ की ज़िया-उल-हक ने पैदा की 1982-83 में, जो उसने यूनियंस पे, स्टूडेंट यूनियंस पे पाबंदी लगाई, और बतौर खास MRD की मूवमेंट में जो तलबा का किरदार रहा उससे खाइफ होके उसने यूनिवर्सिटीज के अंदर मार्शल लॉ लगा दिया और सिलेबस को भी इस अंदाज में वज़ा किया गया कि वो दौले शाह के चूहे यहाँ बन सकें और क्रिएटिव लोग पैदा ना हो सकें, लीडर ना पैदा हो सकें, और बाइख्तियार फर्द समाज में वो कम से कम हो जाएं, और कम से कम तालीमी इदारों से बाइख्तियार लोग ना निकल के जाएं जो अपने तौर पे सोच सकें, समझ सकें और फैसला कर सकें। तो पूरे समाज को काबू करने के लिए जिस किस्म का बंदोबस्त किया गया था वो उसके पीछे MRD की वो मूवमेंट थी। और उससे भी पीछे अगर आप देखें 68 और 69 की जो मूवमेंट है जो 4 महीने तक पाकिस्तान में चली, जिसमें कहा जाता है 1 से 1.5 करोड़ तक लोगों ने शिरकत की, और जिसका आगाज स्टूडेंट्स ने किया था, वो पाकिस्तान की तारीख का एक ज़री बाब है जिससे हमेशा हर हुक्मरान खौफजदा रहता है, और स्टूडेंट पावर से खौफजदा रहता है, आने वाली लीडरशिप से खौफजदा रहता है,
اور اس لیڈرشپ کو نفسیاتی طور پہ ذہنی طور پہ مسخ کرنے کے لیے اس کے خلاف اقدامات کیے جاتے ہیں. یہ وہ پس منظر ہے جس میں یہ سیمسٹر سسٹم قائم کیا گیا, ایک مخصوص قسم کا نصاب تعلیم وضع کیا گیا اور جامعات کا ماحول ایک جیل خانوں کی طرز پہ تشکیل دیا گیا کہ یہاں پہ چوکیاں قائم کر دی گئیں, یہاں پہ رینجرز کو ایف سی کو تعینات کر دیا گیا اور سٹوڈنٹس کی صرف یونینز کو نہیں ختم کیا گیا بلکہ سٹوڈنٹس کی تمام آزادانہ سرگرمیوں کو سختی کے ساتھ کچل دیا گیا. اور تعدیبی کارروائیوں کی وجہ سے جو انضباطی کارروائیاں ہوئیں جس سے سٹوڈنٹس کو بے دخل کر دیا جاتا تعلیمی ادارے سے اور بندش لگا دی جاتی ہے, اس نے ایسا خوف کا ماحول پیدا کیا جس کے سبب صرف فیمیل سٹوڈنٹ کو نہیں بلکہ میل سٹوڈنٹس کو بھی ہراسگی کا معاملہ درپیش ہے جو اپنے نقطہ نگاہ کو بیان نہیں کر سکتے. ابھی حال ہی میں میرا ایک دوست آزاد فرید جو علامہ اقبال یونیورسٹی میں سٹوڈنٹ ہے, جب مارکسزم پہ جو اس کی سپروائزر یا لیکچرر یا استاد تھی اس نے ایک یک طرفہ اسٹیٹ پوزیشن لی جو یہاں پہ لی جاتی ہے یا مذہبی رجتی تنظیموں اور رجتی اذہان کی طرف سے حملہ کیا جاتا ہے, جب اس نے مارکسزم کو اس طریقے سے پیش کیا اور اس نے صرف سوال کیا اسٹوڈنٹ نے یا اپنا نقطہ نگاہ پیش کرنے کی کوشش کی جو سرکاری نقطہ نگاہ سے ہٹ کے تھا, تو اس کو پھر اس گروپ سے آن لائن گروپ سے نکال دیا گیا. یہ اس حد تک بندشیں ہیں, اس حد تک دباؤ ہے, اس حد تک پریشر ہے اور اس پریشر کے تحت یہ سارا کام کیا جا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم اگلے مرحلے کی طرف چلتے ہیں اس گفتگو کے کہ جہاں ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اس میں جو اساتذہ اور ایڈمنسٹریشن جن یونیورسٹیوں میں واقعات ہوئے ہیں اور اسلامیہ یونیورسٹی سے لے کے پھر سندھ کے ڈینٹل کالج اور میڈیکل کالجز اور پنجاب یونیورسٹی اور دیگر یونیورسٹیز میں وہاں پہ جو بھی ایڈمنسٹریشن کے لوگ یا وی سی سطح کے لوگ یا جو تعلیمی اداروں کے سربراہان اور بورڈز یا جو بااختیار لوگ ہیں ان کو کڑی سے کڑی سزائیں دی جائیں انویسٹیگیشن کے بعد, لیکن ان انکوائری کمیٹیوں میں سٹوڈنٹس کے منتخب نمائندگان کو شامل کیا جائے اور خاص طور پہ ہراسگی کا شکار جو سٹوڈنٹس ہیں میل یا فیمیل ان کو ہر قسم کے تحفظ کی یقین دہانی دلا کے اور تحفظ فراہم کر کے ان کو بھی انکوائری کمیٹیوں میں شامل کیا جائے. لیکن جو میرا بنیادی نقطہ آج کی گفتگو کا ہے وہ فیمیل سٹوڈنٹس کو میں مخاطب کر کے یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ کب تک چلتا رہے گا, کب تک ڈرتی رہیں گی, کب تک آپ سہمی رہیں گی اور کب تک یہ درندے حملہ آور ہوتے رہیں گے. اور ان حملوں کے بعد چپ رہنا جرم ہے, آپ کو اب بولنا پڑے گا, آپ کو اپنے اوپر بیتے ہوئے ستم کو لوگوں کے سامنے لانا ہوگا تاکہ ہم نہ صرف اس نسل کو بلکہ آنے والی نسلوں کو اس قسم کے ماحول سے جو جنگل کا ماحول ہے, جو درندگی کا ماحول ہے, جو جبر کا ماحول ہے, اس سے ہم نکال سکیں. یقینی طور پہ بڑے کام کے لیے قربانی دینی پڑتی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ سٹوڈنٹس کونسلز بنانی چاہیے, ہراسگی کمیٹیاں بنانی چاہیے تمام تعلیمی اداروں میں تاکہ اس قسم کے سنگین واقعات کا نوٹس لے کے اس کے جو کردار ہیں ان کو قرار واقعی سزا دی جا سکے. لیکن سب سے زیادہ اب سٹوڈنٹس کو باہر آنا پڑے گا, اس ڈر اور خوف کے توق کو گلے سے اتار کے پھینکنا پڑے گا تاکہ ان جعلی عزت داروں کے چہرے سے نقاب کھینچا جا سکے جو وی سی ہوتے ہیں, جو تعدیبی کمیٹیوں کے انچارج ہوتے ہیں, جو ہراسگی کمیٹیوں کا جائزہ لینے کے لیے جن کو تعین کیا جاتا ہے اور خود ان کا اپنا کردار کتنا گنونا ہوتا ہے. اور اسی کے ساتھ میں پھر یہ دہراؤں گا کہ یہ بس کریں, اب یہ امتحانی نظام یہ اتنا فیل ہو چکا ہے, اتنا فرسودہ ہو چکا ہے اور اس نے پوری ایک نسل تباہ کر دی ہے. پتہ نہیں کتنی سینکڑوں ہزاروں بچیوں کو
जिंदा दरगोर कर दिया है। इस जबर की फिजा ने इसका खात्मा किया जाए ताकि लोग, खास तौर पे तालिब इल्म, एक जो आज हाल को और मुस्तकबिल को अगर आपने सिक्योर करना है, एक नई नस्ल को, एक ताजा दम पाकिस्तान आपने बनाना है, तो फिर एक ताजा दम क़यादत भी यहां नागुज़ीर तौर पे लानी होगी। मैं समझता हूं कि ये जो गुफ्तगू मैंने की है, इसमें आप लोगों का शामिल होना जरूरी है, बतौर खास स्टूडेंट्स का शामिल होना जरूरी है। हम इस डिबेट को एक कैंपेन बनाना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हमारी नस्लें, आने वाली नस्लें, हमारे बच्चे, हमारे इस पाकिस्तान का, इस खित्ते का मुस्तकबिल, इस दुनिया का मुस्तकबिल ताबनाक मुस्तकबिल हो। ये तभी हो सकता है जब आजाद अजहान परवान चढ़ेंगे, जब हर किस्म का दबाव और प्रेशर खत्म होगा। मैं आपसे इजाजत चाहने से पहले फिर दरख्वास्त करूंगा कि इस गुफ्तगू पे कमेंट जरूर कीजिएगा, और इस चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें। आइंदा नए मौजू पे फिर दोबारा आपसे बात होगी। बहुत शुक्रिया।